FM Sports Channel FM 94. Welcome to the show. सामीना प्रोग्राम सुन रहे हैं रेडियो क्लिनिक और हेल्थ एंड स्पोर्ट्स चैनल FM 94 पर। ये आवाज़ जो आपकी ज़मातों से टकरा रही है आयशा खान की है। प्रोग्राम के प्रोड्यूसर और मेरे मावन प्रोग्राम है तारिक कलीम। और इस वक्त मैं आपको बताती चलूं कि आप हमें फेसबुक पर भी देख सकते हैं, हमारे पेज FM 94 पर। इस वक्त हम लाइव जा रहे हैं। आपको नंबर भी जल्दी से बता देती हूँ ताकि आप कॉल भी कर सकें। एक शख्सियत आपको फेसबुक के साथियों को पता चल रही मेरे साथ कौन है, मैं भी आपको बताती हूँ। नंबर जनाब ये है कि 051-920-9494। सिटी कोड है 051 इस्लामाबाद का और उसके बाद आपको डायल करना है 920 यानी कि 920-94-94। तो इस पर आप हमें कॉल कर सकते हैं। जी हमारे साथ इस वक्त स्टूडियो में मौजूद है नात खां, बहुत खूबसूरत बड़ी प्यारी भली सी आवाज आयजा कासिम। अस्सलाम वालेकुम आयजा, कैसी हैं आप? वालेकुम सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक। अच्छा, आयजा की तो आवाज जो है वो इतनी माशाल्लाह से मासूम सी है कि आयजा थोड़ा सा आपको ऊंचा बोलना पड़ेगा। हाँ ठीक है। अच्छा आयजा, कैसे नात खानी की तरफ आना आपका हुआ? नात खानी बचपन से ही, शुरू से ही, जब मैं छोटी थी तो मम्मा सिखाया करती थी मुझे, और मैं अपने स्कूल में असम्बलीज में और फंक्शंस में भी पार्टिसिपेट किया करती थी। इसी तरह करते करते फिर कॉम्पिटिशन्स में, और आज भी इसी तरह मतलब मम्मा से ही सीख के सब कुछ वो करती हूँ। अच्छा, यानी आपकी जो मदर हैं उन्होंने आपको इस तरफ लगाया, तो वो खुद भी पढ़ती थी? जी माशाल्लाह, वो उनकी भी बहुत प्यारी आवाज़ है और वो उन्हीं से ही मैंने सीखा है। वो बहुत अच्छा पढ़ती हैं माशाल्लाह। अच्छा माशाल्लाह माशाल्लाह, ये तो यानी फिर आपके खून में रचा बसा है और बाय बर्थ आप एक खूबसूरत सी नात ख्वाह हैं। अच्छा, तो हमारे प्रोग्राम में हम तो कोई देर किए बगैर बाकी बातें भी मैं आपसे पूछूंगी और पूछते रहेंगे। अब थ्रू आउट हम 12 बजे तक आपके साथ हैं और हमारे सामीन और हमारे जो फेसबुक के नाजरीन हैं वो भी चाहें तो आयजा से कोई फरमाइश कर सकते हैं? जी कर सकते हैं, अगर मैं पूरी कर सकती हूँ तो इंशाल्लाह हाँ जरूर। और फिर जनाब इस वक्त मैं सबके बिहाफ पे ये कहूंगी कि हमें खूबसूरत सी कोई नात पढ़ के सुनाए। जी बिस्मिल्लाह। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। देखने को या मोहम्मद यूं तो क्या देखा नहीं, देखने को या मोहम्मद यूं तो क्या देखा नहीं, देखने को या मोहम्मद यूं तो क्या देखा नहीं, देखने को या मोहम्मद यूं तो क्या देखा नहीं। हाँ मगर महबूब कोई आप सा देखा नहीं, हाँ मगर महबूब कोई आप सा देखा नहीं, कोई आप सा देखा नहीं, कोई आप सा देखा नहीं, कोई आप सा देखा नहीं। एक से एक बढ़ कर हंसी देखे मगर या मुस्तफा,
ایک سے ایک بڑھ کر ہنسی دیکھے مگر مصطفیٰ، ایک سے ایک بڑھ کر ہنسی دیکھے مگر یا مصطفیٰ، تم سے بڑھ کر حسن والا دوسرا دیکھا نہیں، تم سے بڑھ کر حسن والا دوسرا دیکھا نہیں، کوئی آپ سا دیکھا نہیں، کوئی آپ سا دیکھا نہیں، کوئی آپ سا دیکھا نہیں، میم کا پردہ ہٹا کر وہ نگاہ شوق سے، میم کا پردہ ہٹا کر وہ نگاہ شوق سے مصطفیٰ کو دیکھ لے جس نے خدا دیکھا نہیں، مصطفیٰ کو دیکھ لے جس نے خدا دیکھا نہیں، کوئی آپ سا دیکھا نہیں، کوئی آپ سا دیکھا نہیں، کوئی آپ سا دیکھا نہیں، میں تو کر سکتی نہیں جنت کی باتیں شوق سے، میں تو کر سکتی نہیں جنت کی باتیں شوق سے، وہ کرے جس نے دیارے مصطفیٰ دیکھا نہیں، وہ کرے جس نے دیارے مصطفیٰ دیکھا نہیں، کوئی آپ سا دیکھا نہیں، کوئی آپ سا دیکھا نہیں، کوئی آپ سا دیکھا نہیں، دیکھنے کو یا محمد یوں تو کیا دیکھا نہیں۔ ماشاءاللہ، سبحان اللہ، جزاک اللہ، بہت ہی کمال آواز اور کمال قسم کا، مطلب جو آپ نے اس وقت پڑھا ہے تو پورے جسم میں ایسا لگتا ہے سرایت کر گیا ہے۔ اور میں یہ دیکھ رہی تھی کہ پہلے میں آپ سے کہہ رہی تھی کہ بھئی آپ تھوڑا سا بلند آواز کریں تاکہ ہماری آواز جو ہے، لیکن جیسے ہی آپ نے خوبصورت سی نعت پڑھی تو جناب اس کے لیے مجھے فیڈر نیچے کرنا پڑا۔ تو اچھا عائزہ، مجھے یہ بتائیے کہ آپ نے تعلیم کہاں سے اور کتنی حاصل کی؟ میں الحمدللہ ابھی اسٹڈیز کر رہی ہوں، یونیورسٹی میں ہوں، میرا 6 سیمسٹر سٹارٹ ہو گیا ہے بیہیورل سائنسز میں نا۔ اچھا، اور ماشاءاللہ۔ فاطمہ جناح ویمن یونیورسٹی راولپنڈی سے میں یہ اپنی ایجوکیشن کمپلیٹ کر رہی ہوں۔ اچھا، صحیح۔ تو کیا ہابیز ہیں اس کے علاوہ؟ کچھ اور بھی کرتی ہیں یا بس یہی ہابیز؟ اس کے علاوہ بھی میری کافی ساری ہابیز ہیں۔ اچھا، بتائیے۔ وائس اوور کرتی ہوں۔ اچھا، ماشاءاللہ۔ کیریکٹرز کی وائسز۔ اچھا۔ اور اس کے علاوہ پینٹنگ میری ہابی ہے۔ اور اسپورٹس بھی مجھے انٹرسٹ ہے، اس میں بھی۔ ارے واہ، کیا اسپورٹس میں انٹرسٹ ہے؟ اسپورٹس میں مجھے فٹ بال، باسکٹ بال۔ ارے واہ، کیا بات ہے۔ اور پینٹ کیا کرتی ہیں زیادہ؟ پینٹنگز میں ہر طرح کی کرتی ہوں، پورٹریٹ پینٹنگز کرتی ہوں، فیس پینٹنگز، سینریز، لینڈسکیپس، اور اس کے علاوہ آئل پینٹنگ، ہر طرح کی پینٹنگ کرتی ہوں۔ اچھا، واہ، تو میری بنا لیں گی؟ جی انشاءاللہ۔ چلے ٹھیک ہے، یہ ڈن ہو گیا۔ اچھا عائزہ، آپ نے کہاں پہ مطلب اپنے فن کا مظاہرہ کیا ہے؟ میں نے پاکستان آرٹ کونسل جو ہے وہاں پہ 2 دفعہ پرفارم کیا ہوا ہے۔ اسلام آباد کلب، اس میں بھی کافی ساری پرفارمنسز ہیں۔ اچھا۔ اس کے علاوہ میرے اور بھی کافی سارے ایونٹس ہوتے رہتے ہیں کالج میں، یونیورسٹیز میں، اور میرا یوٹیوب پہ بھی چینل ہے، ٹک ٹاک پہ بھی ہے، اور انسٹا پہ بھی ہے۔ اچھا جی، کس نام سے؟
आयजा कासिम ऑफिशियल। अच्छा, सही है। यानी हमारे नाजरीन जो हैं फेसबुक वाले और जो हमारे रेडियो के सामीन हैं आपको यानी सुन सकते हैं, जी, देख बिल्कुल। सकते हैं, ठीक है, बिल्कुल। बहुत अच्छी बात है। आयजा एक और खूबसूरत सा कोई हो जाए फन पारा शाहकार, आपकी आवाज ही शाहकार है, लेकिन जब इससे आपके अल्फाज वो आपकी धुन में निकलते हैं समात ना, अच्छा, तो बहुत मैं भी अगर शामिल होना हाँ हाँ चाहूँ तो बिल्कुल बिल्कुल। तो ऐसे से बातें कर रहे हैं माशाल्लाह, खेल के हवाले से कहती हैं फुटबॉल मेरी हाँ पसंदीदा है। मैं ये फुटबॉल क्यों पसंद किया आपने ऐसा? फुटबॉल बड़ा इंटरेस्टिंग गेम है। जब हम फुटबॉल के साथ खेलना स्टार्ट करते हैं ना, तो वो जी। जब वो पंचिंग देते हैं ना, उसको हाँ। जब हम उछालते हैं तो वो जो उसको थ्रो करने में मजा आता है ना, वो हाँ, और हाँ। किसी चीज में नहीं है। ये पता है ये अरे वाह। गोरे फुटबॉल में जो खिलाड़ी होते हैं या जो लोग होते हैं जी। उनको ये खेल खेलने का मशवरा क्यों देते हैं? क्यों? ये इसलिए कि जिसके अंदर ज्यादा गुस्सा हो, जो ज्यादा जज्बाती हो, अच्छा, उसे कहते हैं कि आप फुटबॉल खेलें, कि अपना गुस्सा उसको किक मार के निकाल दे, अरे वाह, ठीक है, उसको अपने पाँव से जितना जी उसका गुस्सा है वहीं पे वो पब्लिक या आम मोहल्ले गली में निकालने की बजाय वो उस फुटबॉल पे निकाले, जितने किके मारे उसको मारे, जी। ठीक है। सही। तो इसकी जो मंतक है वो तो तकरीबन इस तरह है। आप ये जो आपने स्टडी कर रही हैं जी। फातिमा जिन्ना यूनिवर्सिटी से, ये हमारे जो हेल्थ प्रोग्राम है ये तो इसमें भी माशाल्लाह मुतलका स्टडी हुआ है, जी, सब्जेक्ट है। जी जी हाँ? बिल्कुल। तो ऐसे ही है। हमारे हेल्थ के जो प्रोग्राम में जो हमारे सामीन हैं उनके लिए आप क्या मशवरे दे सकती हैं, उनके लिए क्या इस प्रोग्राम में शामिल कर सकती हैं? हेल्थ से रिलेटेड जो मेरी स्टडी के अकॉर्डिंग जो चीजें हैं, जी बिहेवियरल साइंसेज में हाँ। साइकोलॉजी की फील्ड है। जी तो इसमें जो सारी स्टडी है वो माइंड की है। जो साइकोलॉजी आजकल इसका बहुत ज्यादा जो है ना लोगों को फेस करना पड़ता है, मेंटल हेल्थ इश्यूज वगैरह हर बिल्कुल जगह सही। पे। तो उसके मतलब उसके लिए मैं यही कहना चाहूंगी कि आजकल के दौर की ये बहुत बड़ी नीड है, जी साइकोलॉजिस्ट और साइकोथेरेपी। हाँ। तो पहले के जमाने में तो ऐसा होता था कि अगर आप लोगों को कोई मेंटल हेल्थ इशू होता भी था हाँ। तो घर वाले कह के बोल देते थे कि नहीं ये तो पागलों की स्टडीज है, तो हाँ बिल्कुल। तो आप लोग ये ना करिए। बाज़-औक़ात इस फील्ड में भी लोग जाने लगते थे, बल्कि मैं खुद जब इस फील्ड में आई तो मुझे कितने लोगों ने कहा कि तुम भी मेंटल हो जाओगी ना। अच्छा, तो मैंने काफी सारी बातें सुन के मैंने कहा नहीं, मैंने जब इसको पढ़ना स्टार्ट किया तो ये बहुत इंटरेस्टिंग चीज है। इसमें हाँ, बिल्कुल। आप अपने बारे में एटलीस्ट अपने इश्यूज इजीली सॉल्व कर सकते हैं, जितने भी आपके हैं। और आयजा मैंने भी ये पढ़ा है ना, तो ये वाकई मुझे भी कहा जाता था कि भाई ये नफ्सियात तुम जी। पढ़ रही हो, ये तो बहुत ज्यादा जो है ना पागल हो जाता है लोग। और हमें जो आपको भी याद होगा जो पहला लेक्चर होता है ना, जी। वो ये दिया जाता है कि जी इसमें जो जो आपको पढ़ाया जाएगा वो कहीं ना कहीं आपको ये महसूस होगा कि शायद आपके अंदर भी ऐसा है, क्योंकि जो बिल्कुल जो ऐसा चीजें है। हम पढ़ते हैं ना हाँ। तो वो ऐसे ही लग रहा होता है कि ये तो मैं भी करती हूँ, ये तो मैं भी करती हूँ, है ना। जी जी बिल्कुल ऐसा तो है। हमें लेक्चर ये पहले दिया जाता है, पहला लेक्चर, कि जी आपने ये नहीं सोचना है। जी बिल्कुल तो आपने भी ऐसा मतलब लेक्चर लिया होगा यकीन। बिल्कुल ऐसे ही है। हमारे टीचर्स अभी तक हमें ये बात करते हैं कि आप लोगों ने ये चीज अपने ऊपर नहीं डायग्नोज नहीं हाँ, करनी। हाँ बिल्कुल। सही। तो जब इसके ऊपर हम काबू पा लेते हैं ना तो फिर बड़े अच्छे साइकेट्रिस्ट या साइकोलॉजिस्ट बन बिल्कुल सकते ऐसे ही हैं। है। हाँ, तो अच्छा, हमारे माशरे में भी ये होता है ना सर कि हाँ। किसी को अगर कह देना कि आप मतलब साइकोलॉजिस्ट के पास चले जाएं या साइकेट्रिस्ट के पास चले जाएं, जी। तो वो कहते हैं मैं आपको पागल नजर आ रहा हूँ। अच्छा ये बाकी ऐसा है, हमें ऐसा काफी सारे लोग फेसबुक के जरिए आपको देख भी रहे हैं हाँ। और अपने मैसेज भी दे रहे हैं। अच्छा अच्छा, वो सबसे पहले एक सलीम शानी साहब हैं, जी। ये रेडियो पाकिस्तान जिंदाबाद का उन्होंने नारा लगाया हाँ जी। और हम कहते हैं कि रेडियो पाकिस्तान पाइंदाबाद। इंशाल्लाह। अच्छा, नजीर खोसो हैं, ये सोबतपुर बलूचिस्तान से, ये भी हमसे राब्ते में है जी। और हमारा प्रोग्राम देख रहे हैं और ये हमेशा प्रोग्राम में अच्छी बात करते हैं। वो कहते हैं कि जो अच्छा लगे उसे गौर से मत देखें, कहीं ऐसा ना हो कि आपको उसमें कोई बुराई नजर आ जाए। जो बुरा लगे उसे गौर से देखें, शायद उसमें आपको कोई अच्छा ही नजर आए। अरे वाह, बहुत कमाल है जी। खूबसूरत बात। जी। हाँ। अच्छा, सलीम शानी ने दोबारा कहा जी पाकिस्तान जिंदाबाद। मिसेस सईद आ चुकी हैं। अच्छा, ये हमारा प्रोग्राम सुनती रहती हैं खामोशी के साथ, जी जी चुप करके बैठी रहती हैं। साइलेंटली। हाँ, सर, जो ये कोई मेहमान आता है जी। तो ये मंजर आप पे आ जाती है। अच्छा माशा अब आज भी उन्होंने ऐसा कहा, अब इतने काफी टाइम से आप प्रोग्राम कर रहे हैं, हमारा प्रोग्राम सुने जा रहे थे। अब क्योंकि जो है आप आई हैं जी। और इन्होंने देखा कि जनाब ऐसा सामने आ गई हैं, तो इन्होंने सलाम पेश किया
اور آپ سب کو کہا کہ جی ویلکم, ہاں سلامت رہیں, جیتے رہیں, جیتے بہت رہے, اچھی اچھی سلامت دعائیں دیتی رہے, ہیں. اور دعائیں دعائیں بہت اور شکریہ. پھول بھیجیں, یہ لیں جی آپ اور کو جناب پھول یہ آپ کو جو شکریہ. ہے ایموجی بھیجے ہیں, ایموجی, اور جناب یہ سارے کے سارے آپ کے لیے انہوں نے ٹوکرے کے ٹوکرے آپ کو بھیج دی ہیں. بہت شکریہ تمام سامعین کا, تمام حاضرین کا جو کہ ہمیں دیکھ رہے ہیں اس وقت. تو جناب آپ نمبر بھی ڈائل کریں اور عائزہ سے بات کریں, 092-051-920-9494, یعنی کہ 920-9494 پر آپ ڈائل کر سکتے ہیں اور بات کر سکتے ہیں, اور کچھ بھی چاہیں تو پوچھ بھی سکتے ہیں. عائزہ ہمارے ساتھ ہیں, اور عائزہ اب کوئی ہو جائے خوبصورت سی رات. جی بالکل. یہ جو ابھی کلام میں پیش کرنے جا رہی ہوں یہ ہے لمیاتی نظیر کافی. یہ کافی لوگوں نے سنا بھی ہوگا, تو میں کوشش کروں گی کہ اس کو اسی طرح پڑھنے کی جس طرح بڑے ہمارے جو لوگ ہیں جنہوں نے اس کو ادا کیا ہوا ہے, تو انشاءاللہ باقی اللہ پاک خیر کرے. بسم اللہ. البحر علا والموج تہا من بے کسو طوفان ہوش روبا, من بے کسو طوفان ہوش روبا, منجدھار میں ہوں بگڑی ہے ہوا, منجدھار میں ہوں یا رسول اللہ, منجدھار میں ہوں بگڑی ہے ہوا, موری نیا پار لگا جانا, لمیاتی نظیر کفی نظر مثل تو نہ شد پیدا جانا, انا فی عطش و سخا ہارے ریم جھم برسن ہارے ریم جھم دو بوند ادھر بھی گرا جانا, لمیاتی نظیر کفی نظر مثل تو نہ شدھ پیدا جانا, جگ راج کو تاج تورے سر سو ہے, تجھ کو شہید و سرا جانا. سبحان اللہ, بہت ہی کمال, بہت ہی خوبصورت, بہت اچھا. آپ نے عائزہ کہاں کہاں, مطلب پہلے تو میں نے پوچھا تھا نا کہ کہاں کہاں آپ گئی ہیں, تو کتنا مطلب آپ نے پرائزز جیتے ہیں یا کچھ اس طرح کا سلسلہ ہوا؟ میرے پاس کافی سارے سرٹیفکیٹس پڑے ہوئے ہیں. اچھا جی, تو ابھی میں نے کاؤنٹ تو نہیں کیے, اچھا, لیکن کافی سارے شیلڈز بھی ہیں میرے پاس. کافی ساری کالج میں بھی کمپٹیشنز ہوتے تھے, تو انٹر کالجز کا جی ہوتے بالکل ہیں. ایسے. اچھا, تو اس میں میں کمپٹیشن میں گئی, تو ایک کمپٹیشن میں آئے تھے سلمان کنین شاہ صاحب, جو منظور الکنین شاہ صاحب کے جو ہے صاحبزادے ہیں. تو اس کمپٹیشن میں مجھے سیکنڈ پرائز ملا تھا. اچھا, ماشاءاللہ. اور اس کے علاوہ میں کمپٹیشن میں گئی تو ادھر آئے ہوئے تھے فیصل مسجد کے امام نا. اچھا, تو ماشاءاللہ. اس کمپٹیشن میں میری فرسٹ پوزیشن آئی تھی. اچھا, ماشاءاللہ. تو اسی طرح بس یہ سلسلہ چلتا ہے. چلے, ہم بہت دعا کریں گے کہ اللہ تعالیٰ یہ سلسلہ جاری رکھے اور بہت ترقی کریں آپ.
تو کوئی ایسا کوئی آپ مجھے بتائیں کوئی واقعہ اس طرح کا، ظاہر ہے آپ مختلف جگہوں پہ جاتی ہیں جی. یا پھر تو جو آپ کو لگا ہو کہ یہ تو کمال ہو گیا، مطلب آپ نے سوچا نہ ہو کہ کوئی مجھے اتنی کوئی پذیرائی ملے گی اور جی ایک دم سے بالکل. کچھ اس طرح کا. یہی بات ہے کہ جب میرا میں بھی بات کر رہی تھی نا، جو فیصل مسجد کے امام جس کمپٹیشن میں آئے تھے نا، تو وہ کمپٹیشن ہوا تھا رمضان شریف میں 2022 میں نا. اچھا. تب میں فرسٹ ایئر میں تھی. تو تب ایسا ہوا تھا کہ میرا گلا بھی خراب تھا. گلا میرا اکثر خراب رہتا ہے اس موسم میں ہی نا، کہ اکثر اس موسم میں ابھی بھی آپ کو فیل ہو رہا ہوگا کہ میں جی بالکل ایسے ہی ہے. تو اس کی وجہ سے مجھے کافی تھوڑا وہ آپ لوگوں کو تھوڑا ہمیں تو محسوس ہی نہیں ہوا. دیکھو ذرا. جی بالکل. تو وہ ایسا ہی ہوا تھا کہ میرا گلا اسی طرح خراب ہوا تھا. تو میں نے نعت پریپیئر کی تھی خوشبو ہے دو عالم میں نا. اچھا. تو اس کمپٹیشن میں اور بھی 2-3 لڑکیوں نے وہ نعت پریپیئر کی اور کافی ساری بچیاں تھیں. اور فرسٹ نمبر پہ مجھے انہوں نے اناؤنس کیا پڑھنے کے لیے نا. تو انہوں نے مجھے اناؤنس کیا. میں نے جب نعت پڑھی تو فرسٹ ٹائم بندہ پڑھتا ہے تو تھوڑا سا ہوتا ہے نا پریشر. بالکل. تو اسی طرح میرا گلا بیچ میں سے تھا. میں نے کافی اسی طرح پڑھی نعت مینج کر کے. تو مجھے پتا نہیں تھا کہ ایسا ہوگا. تو جب پوزیشن اناؤنس ہو رہی تھی تو جب انہوں نے 3rd پوزیشن اناؤنس کی تو کسی اور بچے کی, پھر انہوں نے 2nd پوزیشن اناؤنس کی وہ بھی کسی اور بچے کی. آپ نے کہا میں تو گئی. ہاں میں نے کہا میں تو گئی. تو جب انہوں نے 1st پوزیشن اناؤنس کی نا تو وہ ایک جو مومنٹ تھا نا میرے لیے وہ بہت زیادہ ایک کہہ لے ایموشنل اور بہت زیادہ میرے لیے خاص مومنٹ تھا جب انہوں نے اناؤنس کیا کہ سب میں سے مجھے 1st پوزیشن ملی اور وہ شیلڈ مجھے ملی ان کے ہاتھوں سے. فائزہ وہ اس وجہ سے ہوتا ہے نا کہ آپ دیکھیں ہیرے کی اوپر اگر گرد تھوڑی سی پڑ جائے یا وہ گدڑی کے اندر ہو کہیں بھی ہو, جو اچھا جوہری ہوتا ہے نا وہ پہچان ہی لیتا ہے. بالکل ایسے ہی. تو آپ کو انہوں نے پہچان لیا. بالکل ایسے ہی. ہاں کہ بھئی اس وقت ہو سکتا ہے کوئی گلا خراب ہو یا کیا ہے لیکن کمال آپ نے, کیونکہ ہمیں بھی بالکل بھی احساس نہیں ہوا کہ گلا. مجھے آپ تھوڑا سا جو ہوا میں نے کہا کہ پانی نہیں پی سکتے کیونکہ ظاہر ہے روزہ ہے تو روزے کی وجہ سے کچھ اس طرح کا معاملہ ہوا ہوگا تو گلا خراب ہے یہ تو بالکل. اور اب آپ بتا رہی ہیں کہ پولن الرجی, اور آج ہم نے پولن الرجی کے اوپر ہی, اگر آپ پہلے آئی ہوتی نا تو آپ ہمارے ساتھ وہ رپورٹ بھی سنتی. تو اس حوالے سے ہم نے چلے آپ کو پروگرام کے بعد احتیاط بتا دیں گے. ٹھیک ہے نا. اچھا میں ساتھ شامل ہوتا جاؤں. اور ہمارے ساتھ فیس بک پہ کافی سارے احباب ہمیں دیکھ رہے ہیں اور میسج کر رہے ہیں. مسز سعید دوبارہ آ چکی ہیں. اس سے فرق نہیں پڑتا کہ آپ دیکھنے میں کیسے انسان ہے. اگر آپ لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کرتے ہیں تو آپ دنیا میں آگے کیا فرماتی ہیں جناب, یہ کہ بہترین انسان ہے. یہ مسز سعید کا جناب یہ ایک آج کا پیغام ہے. اور ساتھ ساتھ جناب ہمیں محمد حفیظ ہے, حفیظ عیدگاہ جنوبی بکھر سے, اور یہ ہمارے ساتھ ان کے ساتھ اور بھی اس کافی سارے دوست ہیں. حفیظ الرحمان ہیں, حسیب ملک ہیں, خلیل ملک ہیں, علی رحمان ہیں. ملتان سے بھی انہوں نے کچھ گل یاسین ناز کا ذکر کر دیا ہے. تو یہ آپ کو ایسا دیکھ رہے ہیں. جی جی بالکل. بہت شکریہ ان سب کا, بہت شکریہ ان سب کا. جی اچھا ایک تو مومنٹ یہ تھا, آپ نے کچھ پوچھنا ہے میں پوچھوں. ایک تو مومنٹ یہ تھا عائزہ, اور ایک میں ہمیشہ اپنے گیسٹ سے نا اس طرح کی کوئی سوال کرتی ہوں, مجھے بڑا مزہ آتا ہے کیونکہ مجھے نا کہانیاں سننے کا بہت شوق ہے. کہو کہ میں اتنی بڑی ہو گئی لیکن پھر بھی مجھے کہانیاں سننے کا بہت شوق ہے. اچھا یہ تو آپ نے معاملہ بتایا کہ ایک دم سے آپ کے لیے. اچھا ایک جگہ کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ ہم بڑے کانفیڈنس کے ساتھ جاتے ہیں اور آگے سے کچھ اور ہو جاتا ہے. کوئی ایسا واقعہ کہ آپ کو لگا ہو یہ تو مطلب میدان میں ہی ماروں گی اور وہ نہیں ہوا ہو؟ نہیں ایکچولی ایسا کبھی نہیں ہوا کیونکہ میں جب کمپٹیشن کے لیے جاتی ہوں نا مجھے امید نہیں ہوتی ہے کہ مجھے پرائز ملے گا یا نہیں. اچھا پہلے یہ سوچ لیتی ہے کہ پتہ نہیں ہوگا کہ نہیں ہوگا, تو اللہ میاں آپ کو دیکھے خوش کر کے بھیج دے اپنے گھر, ہے نا. بالکل ایسا ہی ہے. تو ہم بھی چاہیں گے کہ آپ بھی ہمیں بھی خوش کر کے گھر بھیجیں. تو وہ کیسے خوش کریں گی؟ وہ والی نعت سنا دے جو آپ نے جس پہ آپ نے ون کیا. اسی پہ میں نے ون کیا تھا خوشبو ہے دو عالم ہے نا, تو وہ میں آپ کو سنا دیتی ہوں. بالکل. خوشبو ہے دو عالم میں تیری اے
मुंह से बयां हो तेरे औसाफ हमीदा तुझसा कोई आया है न आएगा जहां में सुभान अल्लाह। तुझसा कोई आया है न आएगा जहां में देता है गवाही यही आलम का जरीदा किस मुंह से बयां हो तेरे औसाफ हमीदा सुभान अल्लाह। खैरात मुझे अपनी मोहब्बत की अता कर खैरात मुझे अपनी मोहब्बत की अता कर आया हूँ तेरे दर पे बदामान दरीदा किस मुंह से बयां हो तेरे औसाफ हमीदा खुशबू है दो आलम में तेरी ऐ गुले चीदा सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। आयजा जज़ाकल्लाह बहुत बहुत ही कमाल। समझ नहीं आती कि नात की तारीफ करें कि आपकी आवाज की तारीफ करें या नात की तारीफ और आपकी- आवाज भी अल्लाह पाक ने दी हाँ वही ना, हर चीज ही खूबसूरत है। आप जो नातें आपने चुनी है वही बहुत कमाल है। ऊपर से अल्लाह ताला ने आपको इतनी खूबसूरत आवाज दी है और जो दिल में उतर जाती है। बहुत ही कमाल, बहुत ही। और अल्लाह ताला इसी तरह से आपको एक चमकता सितारा बनाए और आप इसी तरह से चमके। मैं कहती हूँ कि जब आप पढ़ती हैं ना तो महसूस होता है कि वो ऐसे रोंगटे खड़े होते हैं और आपको उसने समात है। नहीं, आप बहुत खूबसूरत पढ़ती हैं। ऐजा बहुत ने ज़्यादा प्यारी मैं आवाज़ बताऊं है। आपको, ऐजा ने कंपटीशन जनाब एक पूरा पाकिस्तान का होता है जिसमें ये तो नात खानी है, इसके अलावा एक अच्छी आवाज सुरीली गीत के हवाले से
अच्छा गीत के हवाले से उन्होंने वो एक कंपटीशन में हिस्सा लिया और यहाँ से सिलेक्ट हुई, मेरे ख्याल में कराची में जाके फिर फाइनल कंपटीशन हुआ। पाकिस्तान आइडल। जी अच्छा, उसमें भी आपने भी पार्टिसिपेट हाँ किया? विन किया और माशाल्लाह वहाँ जाके नहीं, पाकिस्तान आइडल में मेरा ऑडिशन हुआ था हाँ। और मैं सिलेक्ट हो गई थी। वो सब कुछ फाइनलाइज्ड हो गया था, बट उस टाइम पे कुछ इश्यूज ऐसे हुए कि बाबा का हेल्थ इशू हो गया था, उनको डेंगू हो गया था, ओहो। तो इस वजह से मैं वहाँ पे जा नहीं पाई ना। तो इंशाल्लाह इस ईयर पूरी कोशिश है कि उसमें जरूर दोबारा पार्टिसिपेट से करना है जाएं। इंशाल्लाह। बिल्कुल जरूर अच्छा, जाएं, क्योंकि डिजी खान से मुलेर अमीर बख्श भी आपको देख रहे हैं और ये भी पसंद आपको किया उन्होंने, पसंद कर रहे माशाल्लाह कहा हैं। है। जी, बहुत और इसी शुक्रिया। तरह और भी काफी सारे अहबाब हैं सबका बहुत जो शुक्रिया। आपकी आवाज सुन रहे हैं। मिसेस सईद तो बार बार उनके मैसेज आ रहे हैं और आपकी। वक्त बिल्कुल जी। खत्म हो रहा है। मैं कहूंगी कि जाते जाते जो है ना, सिर्फ ये बताएं कि जो लोग नात खानी में आना चाहते हैं, खासतौर पर बच्चियां, उनको आप क्या पैगाम देंगी? जो भी बच्चियां नात खानी में आना चाहती हैं, वो आजकल का तो हमारा यही एक है कि हम लोग नात खानी को उस तरह से नहीं लेते जिस तरह से पहले लिया जाता था। अब हमने नात खानी को एक तरह से ना इसको फील्ड बना लिया है, फील्ड जिस तरह लोग इसको प्रॉपरली एक कमर्शलाइज कर दिया है। प्रोफेशनली इसको हाँ। ले रहे हैं। अब इस शौक तरह से नहीं नहीं करना है। चाहिए, शौक होना चाहिए। हाँ। जो आपका शौक होगा ना और आपकी लगन होगी, आपकी एक उससे चीज से प्यार होगा, वही आपको आगे लेके जाएगा। बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा जी, अब कुछ कहने का वक्त नहीं है, घड़ी की सुइयां बता रही हैं कि हमारे जाने का वक्त है। आयजा, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, क्योंकि बहुत नेक्स्ट शुक्रिया प्रोग्राम आप के सबका लिए हाँ जी, नेक्स्ट प्रोग्राम के लिए जो हमारे मेजबान हैं वो आ चुके हैं। तो जनाब, मैं आपसे इजाजत चाहूंगी। मैं और मेरे साथ तारिक कलीम साहब आपसे इजाजत चाहेंगे। अपना बहुत सारा ख्याल रखिए, खुश रहें, खुश रखें। अल्लाह हाफिज।